अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की जो स्टोरी हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं उसके लिए हमें तारीख के कुछ पन्नों को पलट कर देखना होगा। और इस स्टोरी के ऊपर एक मशहूर शायर शकील बदायूनी ने क्या खूब कहा है। एक शहंशाह ने बनवा के हसीन ताजमहल सारी दुनिया को मोहब्बत की निशानी दी है। और दूसरी तरफ साहिर लुधियानवी फरमाते हैं, एक शहंशाह ने दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक। तो जी जनाब, आज हम बात करेंगे ताजमहल की कहानी पर। सफ़ेद ताज, काला ताज, सब कुछ यहाँ मिलेगा आज। 22 दरवाज़ों के, मीनारों के, राजों पे से पर्दा उठेगा आज। तो ताजमहल दुनिया के 7 वंडर्स में से एक है और ये आज के मॉडर्न हिंदुस्तान के लिए बहुत ही फ़ख्र की बात है। लेकिन फिर भी आज ताजमहल के बारे में बहुत सी ऐसी स्टोरीज हैं जिनके बारे में शायद आप जानते ना हो, या फिर आप उन मिथ्स पर बिलीव करते हो जो जुबान ज़द-ए-आम है, आई मीन टू से बहुत ज़्यादा कॉमन है। तो आखिर उन 22 बंद दरवाज़ों के पीछे क्या है? कोई कहता है कि हिंदू भगवानों की मूर्तियां हैं, कोई कुछ और। लोग तो यहां तक कहते हैं कि ताजमहल एक्चुअल के अंदर शिव मंदिर था जिसका नाम तेजो महल लिया था। एक स्टोरी के अकॉर्डिंगली शाहजहां ने इसको नहीं बनवाया, बल्कि 13th सेंचुरी के अंदर राजा परमादी देव ने इसको बनवाया और बाद में इसको हैंडओवर कर दिया राजा मान सिंह के, और शाहजहां ने इसको खरीदा राजा जय सिंह से। एक और मिथ ये भी बहुत कॉमन है कि ताजमहल कंप्लीट होने के बाद शाहजहां ने उन 20,000 मजदूरों के हाथ ही कटवा दिए जिन्होंने ताजमहल बनवाया था, ताकि वो मजदूर ताजमहल जैसा कोई और मॉन्यूमेंट ना बनवा सके। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि एक वक्त में ये दोनों मिथ्स या स्टोरीज सच हों। तो आइए हम जानने की कोशिश करते हैं कि ताजमहल की असल स्टोरी क्या है और उन 22 दरवाजों के पीछे क्या छुपा है। Similarly, the Taj Mahal was Tejo Mahal. The Taj Mahal was not built by Shah Yes. Jahan. It was built in Vedic times. No, it was built in about 1000 AD. दरअसल ताजमहल को तेजो महल बताने वाले तमाम तर्क पीएन ओक की किताब द ट्रू हिस्ट्री में दिए गए हैं। ताजमहल को शिव मंदिर साबित करने के लिए पीएन ओक ने अपनी किताब में 108 तर्क पेश किए हैं। ताजमहल की स्टोरी के 2 मेन कैरेक्टर है, शाहजहां और मुमताज। ये दोनों कौन हैं? इनके असल नाम क्या है? शाहजहां पैदा हुए 5 जनवरी 1592 में। इनका असल नाम खुर्रम था। शाहजहां जो कि एक रॉयल नेम है, इसका मतलब है द किंग ऑफ वर्ल्ड, जो इनको बाद में दिया गया। शाहजहां के वालिद का नाम मोहम्मद सलीम जहांगीर था और उनकी मदर का नाम जगत गोसिन, जो कि जहांगीर की चीफ क्वीन थी। दूसरी तरफ है मुमताज महल। इनकी पैदाइश हुई 27 अप्रैल 1593 में। मुमताज महल भी इनका लक़ब था जो इनको शादी के बाद दिया गया। असल में इनका नाम अर्जुमन बानो था। खुर्रम और अर्जुमन की शादी हुई साल 1612 में। शाहजहां की और भी वाइफ थी, लेकिन अकॉर्डिंग टू डिफरेंट हिस्टोरिकल जर्नल्स शाहजहां ने जितनी भी शादियां की थी वो डिफरेंट पॉलिटिकल अलायंसेस को मेंटेन करने के लिए की थी। एक्चुअल में शाहजहां का जो प्यार था वो मुमताज से ही था। यही वो रीजन थी जिसकी वजह से मुमताज को कुछ स्पेशल फेवर्स दी जाती थी, जैसे कि उनको एक स्पेशल लक़ब दिया गया मलकाए जहां का, जिसके मतलब थे क्वीन ऑफ द वर्ल्ड। उनका जो महल था उसको खास महल भी कहा जाता है। वो स्पेशली गोल्ड और डिफरेंट स्टोन से डेकोरेट किया जाता था। अकॉर्डिंग टू डिफरेंट हिस्टोरिकल जर्नल्स मुमताज को एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत शौक था। दैट्स द रीजन कि वो शाहजहां के साथ अक्सर व बेशतर डिफरेंट डिप्लोमेटिक दौरों पर और जंगों पर जाया करती थी। इसी तरह जहां शाहजहां का एक बच्चा हुआ अपनी बाकी तमाम वाइफ से, वहीं दूसरी तरफ मुमताज से उनके 14 बच्चे हुए। आधे बच्चे तो पैदा होते ही मर गए, क्योंकि उस वक्त हेल्थ सिस्टम इतना अच्छा नहीं होता था। अनफॉर्चुनेटली 17 जून 1631 को मुमताज महल की भी डेथ हो गई, जिस दिन उनके यहाँ 14वें बच्चे की पैदाइश हुई। कहा जाता है कि जो सिम्टम था वो लॉस ऑफ ब्लड था। उनकी डेथ के बाद शाहजहां कई दिनों तक रोते रहे और ये भी कहा जाता है कि उन्होंने अपने आप को एक सेल्फ आइसोलेशन में 1 साल के लिए बंद कर लिया था, और जब वो वापस आए तो उनके बाल सफ़ेद हो चुके थे और उनकी कमर झुक चुकी थी। इस्लाम में कब्र यानी ग्रेव जो होती है वो लास्ट रेस्टिंग प्लेस होती है टिल द डे ऑफ जजमेंट। तो शाहजहां का ये मानना था कि मुमताज महल की जो कब्र हो या जो लास्ट रेस्टिंग प्लेस हो वो इंतहाई शानदार हो और लाजवाब हो। तो जब शाहजहां ने ताजमहल बनाने का फैसला किया तो उन्होंने उस दौर के मशहूर आर्किटेक्ट उस्ताद अहमद लाहौरी को एंगेज किया और उनको एक टाइटल दिया गया नादरे असर का। इसका मतलब होता है दी वंडर ऑफ द एज। जो मार्बल पैनल्स पे कैलीग्राफी कराई गई थी वो की थी अब्दुल हक शिराजी ने। हजारों हाथियों का इस्तेमाल किया गया था
कंस्ट्रक्शन मटेरियल की ट्रांसपोर्टेशन के लिए। कंस्ट्रक्शन के लिए जो मटेरियल यूज किया गया उसको दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से मंगवाया गया था, जैसे मार्बल राजस्थान से, जैस्पर को पंजाब से, जेड और क्रिस्टल को चाइना से, टर्कोइस को तिब्बत से, सफायर को श्रीलंका से और कार्नेलियन को अरब से। ताजमहल में ये जो इतना मटेरियल यूज हुआ इसको दुनिया के कोनों कोनों से मंगवाया गया। तो ताजमहल को बनने में तकरीबन 22 साल का अरसा लगा। इसकी कंस्ट्रक्शन और डेकोरेशन में तकरीबन 22,000 मजदूरों ने रोज काम किया इन 22 सालों में। दोस्तों, वैसे तो ताजमहल के बारे में बहुत सारी कंट्रोवर्सीज हैं, लेकिन हम अपनी कहानी की शुरुआत करते हैं मोस्ट हाईलाइटेड कंट्रोवर्सी से। कुछ अर्से पहले एक इंडियन पॉलिटिशियन ने इंडियन कोर्ट के अंदर एक पिटीशन सबमिट करी। अकॉर्डिंग टू दैट पिटीशन वो ये चाहते थे कि ASI यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया एक कमेटी बनाए और वो एक कमेटी जानने की ये कोशिश करे कि आया ताजमहल के उन बंद 22 दरवाजों के पीछे क्या है। क्या उन 22 बंद दरवाजों के पीछे हिंदू मजहब के कोई टेम्पल्स हैं। इस पिटीशन के थ्रू ये प्रूफ करने की कोशिश की गई कि ताजमहल पहले एक हिंदू मंदिर था जिसका नाम तेजो महल लिया था, और ये रिक्वेस्ट भी की गई कोर्ट से कि वो उन 22 बंद कमरों को खुलवा दें अंडर फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन। लेकिन कोर्ट ने इस पिटीशन को डिसमिस कर दिया और यहां तक कहा कि इस तरह की पिटीशन सबमिट करके आप PIL सिस्टम का मजाक बना रहे हैं, और ये भी कहा कि हिस्टोरिकल रिसर्चेस करना हिस्टोरियंस का काम है और इसके लिए एक प्रॉपर मेथोडोलॉजी फॉलो होनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि इस पिटीशन के डिसमिस होने के बाद ये राज ही रहेंगे, तो ऐसा नहीं है। आज की हम इस वीडियो में इन राजों का पर्दा उठा के रहेंगे। तो दोस्तों, बात यह है कि ASI ने मीडिया को बताया है कि ये जो 22 रूम्स हैं ये खाली रूम्स नहीं है, बल्कि ये एक कॉरिडोर है जिन कॉरिडोर के ऊपर दरवाजे लगे हुए हैं। और एक रिटायर ASI ऑफिसर ने यह भी बताया है कि ये दरवाजे कोई ऐसे दरवाजे नहीं हैं जिनको सदियों से ना खोला गया हो, बल्कि ये दरवाजे हर हफ्ते या 2 हफ्ते में खोले जाते हैं सफाई के लिए। ASI ऑफिशियल्स ने बताया है कि इन रूम्स की दीवारों पर ऐसा कुछ भी नहीं है और ये कि मुगल स्ट्रक्चर्स के अंदर इस तरह के कॉरिडोर्स का होना कोई अनयूजुअल बात नहीं है। इंडो पाक के अंदर अक्सर ऐसे मुगल मॉन्यूमेंट्स हैं जिनमें इस तरह के कॉरिडोर बेसमेंट में पाए जाते हैं, फिर चाहे लाहौर के अंदर शाही किला हो या दिल्ली के अंदर हुमायूं का मकबरा, इन सब में इस तरह के बेसमेंट्स कॉरिडोर्स मौजूद हैं। बेसिकली ये अंडरग्राउंड कॉरिडोर्स एक्चुअल के अंदर एक स्ट्रक्चरल एलिमेंट का किरदार अदा कर रहे हैं, क्योंकि इस पे पूरी बिल्डिंग का स्ट्रक्चर टिका हुआ होता है। एक और ASI ऑफिशियल के अकॉर्डिंगली इन दरवाजों को इसलिए बंद करके रखा गया है कि इन रूम्स में दिखाने के लिए कुछ तो है नहीं और यहाँ डेली बेसिस पे हजारों लोगों का आना जाना है, तो मॉन्यूमेंट को प्रिजर्व करना मुश्किल हो जाएगा, इसीलिए इन दरवाजों को बंद करके रखा गया है। क्योंकि ताजमहल एक वर्ल्ड प्रोटेक्टेड हेरिटेज साइट है और यहाँ डेली बेसिस पे हजारों लोगों का आना जाना है, तो लगातार इतने लोगों के आने जाने से कोई वियर एंड टेयर ना हो और मॉन्यूमेंट अपनी असल हालत में रहे। अब पिटीशन के डिसमिस होने के बावजूद भी और ASI ऑफिशियल्स का इतना कुछ बताने के बाद भी ये डिबेट आज तक इंडियन मीडिया में और सोशल मीडिया पे जिंदा है। इसकी क्या रीजन है? इससे किसी को कोई फायदा हो रहा है, और अगर किसी को फायदा हो रहा है तो किसको फायदा हो रहा है? तो हुआ कुछ इस तरह कि कुछ दिन बाद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इस पूरी डिबेट को ही खत्म कर दिया और उन्होंने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे इन रूम्स की पिक्चर्स को ऑफिशियली डिस्प्ले कर दिया। तो दोस्तों, ये पहली बार नहीं है कि इस तरह का कोई क्लेम फाइल किया गया हो। इससे पहले भी एक पिटीशन फाइल हुई थी सन 2015 में आगरा कोर्ट के अंदर, जिसको फाइल किया था 6 लॉयर्स ने, और इन 6 लॉयर्स का पॉइंट ऑफ व्यू ये था और उन्होंने कोर्ट से इजाजत मांगी थी कि ताजमहल पहले एक हिंदू मंदिर था और हिंदूज को ये इजाजत दी जाए कि वो वहां जाके अपनी पूजा कर सके। अपनी प्ली में लॉयर हरिशंकर जैन और उनके साथियों ने कहा, राजा परमाद्री देव ने तेजो महलिया मंदिर बनवाया था साल 1212 में और ये मंदिर बाद में इनहेरिट कर लिया था राजा मान सिंह ने। इसके बाद इस प्रॉपर्टी को होल्ड किया राजा जय सिंह ने और उसके बाद ये प्रॉपर्टी शाहजहां से मुंसलिक होना शुरू हो गई और फिर मुमताज की डेथ के बाद इस मंदिर को तब्दील कर दिया गया था एक मेमोरियल में। तो कोर्ट ने गवर्नमेंट और ASI को कहा कि वो इस केस में अपने रिप्लाईज को सबमिट करें। गवर्नमेंट ने अपने रिप्लाई में इस पॉसिबिलिटी को टोटली डिनाई कर दिया और ASI ने राजा जय सिंह वाली स्टोरी को फर्दर क्लैरिफाई करते हुए बताया कि ताजमहल की जमीन राजा जय सिंह से छीनी नहीं गई थी, बल्कि ये एक एक्सचेंज डील के अगेंस्ट उनसे ली गई थी। इसके पीछे की हिस्ट्री भी बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों। 2017 में एक मशहूर ब्लॉगर राना सफ़ी ने एक ब्लॉग लिखा था एक इंडियन वेबसाइट पर, जिसमें उन्होंने बताया था कि मुगलों को बहुत शौक था अपनी हिस्ट्री को रिकॉर्ड करने का। कई मुगल बादशाह अपनी ऑटोबायोग्राफी खुद भी लिखा करते थे,
جیسے جہانگیر نے لکھی جہانگیر نامہ. اسی طرح وہ ہسٹری کو کورٹ ہسٹورینز کے تھرو بھی لکھواتے تھے. فار ایگزامپل بادشاہ اکبر کے ٹائم میں ابو الفاضل نے ہسٹری کا ریکارڈ رکھا تھا. اسی طرح اور لوگوں نے بھی ہسٹری کے اکاؤنٹس مینٹین کیے ہوئے تھے اس ٹائم فریم میں جو لوگ وہاں رہتے تھے. ان اکاؤنٹس کو کنٹمپریری اکاؤنٹس کہا جا سکتا ہے. ان کنٹمپریری اکاؤنٹس کو W.E. بیگلی اور Z.A. ڈیسائی نے اپنی بک تاج محل دی ایلومینیٹڈ ٹام میں کمپائل کیا ہے. اس ٹائم کے الگ الگ سورسز کو اگر ہم کمپائل کریں تو ہمیں بہت اچھی طرح پتہ چلتا ہے کہ تاج محل کی ہسٹری کیا ہے, تاج محل کس طرح بنا اور اس دور میں کیا کیا مشکلات فیس کی گئیں. ان سب باتوں کو بہت اچھے سے لکھا گیا ہے ہسٹری کے اندر. راجہ جے سنگھ بیسکلی بہت اچھے ریلیشن شپ انجوائے کرتے تھے شاہ جہاں کے ساتھ, یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں بہت دوستانہ ریلیشن شپ تھے ان کے شاہ جہاں کے ساتھ. اور جس جگہ آج تاج محل ہے اس جگہ راجہ جے سنگھ کا اپنا گھر ہوتا تھا. ہسٹری ہم کو بتاتی ہے کہ راجہ جے سنگھ یہ زمین شاہ جہاں کو گفٹ کرنا چاہتے تھے یا ڈونیٹ کرنا چاہتے تھے تاکہ ملکہ کا وہاں ٹوم بن سکے. ہسٹری ہم کو یہ بھی بتاتی ہے کہ جے پور کے رائلز کے بہت اچھے اور فرینڈلی ریلیشن شپ تھے مغلز کے ساتھ. جب سے اکبر نے شادی کی تھی امبیر کی ہرکا بائی سے. اکثر فلموں اور کہانیوں میں ہم نے سنا ہے کہ اکبر کی وائف تھی جودھا بائی, جیسا کہ ایک مشہور انڈین مووی جودھا اکبر میں بھی دکھایا گیا ہے. دوستوں مووی تو بہت اچھی تھی بٹ ہسٹوریکلی بہت انکریکٹ تھی. ایکچوئل میں جہانگیر تھے جن کی شادی جودھ پور کے راجہ کی بیٹی سے ہوئی تھی اور ان کا نام تھا جگت گوسن, جو ایکچوئل میں شاہ جہاں کی والدہ تھی. تو دوستوں ہسٹری کی اس غلطی کے پیچھے برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کے ایک آفیسر لیفٹیننٹ کرنل جیمز ٹوڈ ہیں. انہوں نے اپنی ایک کتاب لکھی اینلز اینڈ اینٹیکویٹیز آف راجستھان. اس کتاب میں وہ غلطی سے ہرکا بائی کو جودھا بائی مینشن کر گئے. بس تب سے یہ مشہور ہو گیا کہ جودھا بائی اکبر کی وائف ہے, جبکہ ایکچوئل میں ہرکا بائی کی شادی اکبر سے ہوئی تھی اور وہ راجہ مان سنگھ کی رشتہ دار تھیں. اور راجہ مان سنگھ اکبر کے ٹرسٹڈ جنرل تھے. اکبر کے گرینڈ سن تھے شاہ جہان اور راجہ مان سنگھ کے گرینڈ سن تھے راجہ جے سنگھ. تو اس سے آپ لوگ اندازہ لگا لیں کہ یہ لوگ آپس میں کتنے کلوز تھے. تو یہی ریزن تھا کہ راجہ جے سنگھ نے اپنی زمین فری میں آفر کری شاہ جہاں کو کہ وہ اس زمین پر اپنی ملکہ کا مقبرہ بنا سکیں. لیکن اس آفر کو ایکسیپٹ نہیں کیا شاہ جہاں نے, بلکہ اس کے ریٹرن میں شاہ جہاں نے 4 مختلف حویلیاں دیں راجہ جے سنگھ کو. اور اس ٹرانزیکشن کو آفیشیل پیپرز پہ ریکارڈ بھی کیا گیا ہے اور ان پیپرز پہ ڈیٹ بھی لکھی گئی تھی جو 28 دسمبر 1633 تھی. یہ پیپرز آج بھی موجود ہیں جے پور کے سٹی پیلس میں. تو سوال یہ ہے کہ یہ جھوٹی کہانی پھر کہاں سے آئی کہ وہاں پہ کوئی راجہ جے سنگھ کا مندر تھا جسے شاہ جہاں نے چھین لیا, یا پھر تیجو محلیہ نام کا کوئی شیو مندر ہوا کرتا تھا. خیر اس چیز کا تو کبھی کوئی ایویڈنس ملا ہی نہیں. تو یہ بات کہیں سے تو آئی ہوگی, تبھی یہ خبر ابھی کچھ عرصے پہلے تک انڈین میڈیا کے اوپر ہر طرف تھی. تو دوستوں اس کا جواب ہے پی این اوک. یہ صاحب ایک سیلف پروکلیمڈ ہسٹورین ہے. انہوں نے ہی تیجو محلیہ والی کنسپریسی کو اٹھایا تھا. ان صاحب کو ہسٹری لکھنا بہت پسند تھی لیکن یہ کوئی ہسٹورین نہیں تھے. تو دوستوں پی این اوک کا ایک اپنا ہی سٹائل تھا. وہ یہ کہا کرتے تھے کہ ویٹیکن ساؤنڈز لائک واٹیکا ان سنسکرت. تو ہو سکتا ہے کہ ویٹیکن سٹی کسی ٹائم پہ ہندو مندر ہو, یا پھر ویسٹ منسٹر ایبے بھی ایک زمانے میں ہندو ٹیمپل تھا. دوستوں آپ کو لگ رہا ہوگا کہ میں کچھ بھی بول رہا ہوں, جبکہ ایسا نہیں ہے. ایکچوئل میں پی این اوک نے یہ سب لکھا ہے اپنے پمفلٹس میں. سننے میں یہ بہت عجیب لگ رہا ہے لیکن اس سے بھی بہت زیادہ عجیب چیزیں پی این اوک نے لکھی ہیں. انہوں نے ایک پمفلٹ لکھا تھا کرسچینٹی پر. انہوں نے اس میں لکھا تھا کہ کرسچینٹی اصل میں کرسچن نیتی ہے. ان کے حساب سے حضرت عیسیٰ انڈیا میں آئے تھے جب ان کی عمر کوئی 13 سے 30 سال کے درمیان تھی اور وہ یہاں سے کرسچن نیتی سیکھ کر گئے تھے. تو جو پورا کرسچن ریلیجن ہے وہ ہندو ریلیجن سے انسپائر ہے. اور بات ادھر ختم نہیں ہوتی. وہ یہ بھی کہتے تھے کہ اسلام اور جوڈائزم بھی ہندوازم سے ہی نکلے ہیں. اب آپ لوگ بولیں گے کہ یہ کس طرح ممکن ہے. تو بھائی پی این اوک کے اکارڈنگلی ابراہیم سننے میں برہما جیسا لگتا ہے اور ابراہیم کی بیوی سارا سرسوتی ہوں گی اور موسیٰ مہیش ہوں گے. ان کی تھیوری کے اکارڈنگلی ایک اینشنٹ ہندو امپائر تھی جو پوری دنیا پر رول کرتی تھی. اور دوستوں ایک مزے کی بات, ان کے اکارڈنگلی مغلز نے کوئی مونومنٹ بنایا ہی نہیں تھا. پہلے تو ان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ تاج محل ایک ہندوازم کا ونڈر ہے اور یہ بہت زمانے پہلے بنایا گیا تھا. لیکن پھر ہسٹورینز نے یہ چیز بتائی کہ 4th سینچری سے پہلے کی صرف وہ بلڈنگز انڈیا میں موجود ہیں جو راک کٹ پہ ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور بلڈنگ سروائیو نہیں کر سکی. تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تاج محل ایکچوئل میں 1600 میں بنایا گیا تھا. یہ سن کر پی این اوک نے اپنی کلیم کو ریوائز کر لیا. پھر انہوں نے کہا کہ تیجو محلیہ مندر کو سن 1155 میں بنایا راجہ پرمری دیو نے. یہ تو ایسا لگتا ہے
کہ ان کے گھر کی ہسٹری کی جب چاہے چینج کر دی. اچھا تو سال 1989 میں پی این اوک نے ایک اور پمفلیٹ لکھا، تاج محل دا ٹرو اسٹوری، اور اپنی ہی پمفلیٹ کے بیسس پہ انہوں نے ایک اور پی آئی ایل کورٹ میں سبمٹ کر دی ان دا ایئر 2000 اور بولا کہ ہم کو اب یہ سچ جاننا پڑے گا. اور بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ انہوں نے کورٹ کے آگے یہ بات بھی سائٹ کری کہ شاہ جہاں نے راجہ جے سنگھ سے یہ حویلی ایکوائر کری تھی. ایک لائن انہوں نے ایکچوئل ہسٹری سے لی اور باقی اپنی طرف سے لکھ ڈالی. دوستو اگر ہم پی این اوک کو انالائز کریں تو وہ ایک بہت اچھے فکشن رائٹر بن سکتے تھے، لیکن پتہ نہیں کیوں وہ ساری زندگی اپنے آپ کو ایک ہسٹورین سمجھتے رہے اور پھر سپریم کورٹ نے ان کی اس پٹیشن کو بھی ڈسمس کر دیا. پھر ہم چلتے ہیں سن 2010 کے اندر، جب نیا واٹس ایپ آیا اور پھر سے پی این اوک کی یہی فکشنل سٹوریز دوبارہ ریوائیو ہو گئی اور لوگوں تک پہنچنے لگیں تھرو فارورڈ میسیجز، اور لوگوں نے اس بات پہ یقین کرنا پھر سے شروع کر دیا کہ شاید یہی سچ ہے، اور پھر سے انڈین کورٹ میں ایک فریش پٹیشن فائل ہوتی ہے. اور انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ واٹس ایپ پر اتنی بار یہ میسج فارورڈ ہوا کہ پی این اوک نے 1155 میں اس چیز کے بننے کو اسٹیبلش کیا تھا، لیکن جب یہ نئی پٹیشن سبمٹ ہوئی تو اس میں کہا گیا کہ یہ مندر 1212 میں بنایا گیا تھا. لیکن اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ تھیوریز پھر سے انڈین میڈیا پر ڈسکشن کا حصہ بن جاتی ہیں، لمبی ڈیبیٹس ہوتی ہیں، جیسے پتہ نہیں اس کے پیچھے کیا مت چھپی ہوئی ہے. انڈین میڈیا میں بار بار یہی سوالات شروع ہو جاتے ہیں، کیا سچائی کا آپ کو پتہ ہے؟ کیا تاج محل کی حقیقت آپ کو پتہ ہے؟ لیکن جبکہ کئی بار سچائی نظروں کے سامنے سے گزر چکی ہے. ایک اور بہت فیمس کلیم جو زبان زد عام ہے کہ شاہ جہاں نے تاج محل بنانے کے بعد اپنے مزدوروں کے ہاتھ کٹوا دیے تھے تاکہ وہ لوگ تاج محل جیسا کوئی اور مونومنٹ نہ بنوا سکیں. اور یہ متھ انڈین پولیٹیکل سرکٹ میں بھی بہت زیادہ کامن ہے اور بہت دفعہ کوٹ کی جا چکی ہے. اس بات کے بارے میں اگر آپ ذرا لاجیکلی سوچیں تو کیا یہ ممکن ہے کہ 20 یا 22 ہزار لوگوں کے ہاتھ ایک ہی دن میں کاٹ دیے جائیں، یا پھر ان کو ایک ایک کر کے بلایا گیا، لائن میں لگوایا گیا اور پھر ان کے ہاتھ کاٹے گئے؟ تو اس چیز میں تو سالوں لگ گئے ہوں گے. تو عقل تو اس بات کو ماننے پہ قائل نہیں ہے. ہسٹوریکلی تو اس چیز کا زیرو ایویڈنس ملتا ہے، اور اگر یہ چیز ہوئی بھی ہوتی تو تاج محل کی سراؤنڈنگ میں کہیں تو کٹے ہوئے ہاتھوں کے اسکیلیٹن ملتے یا کسی نہ کسی کتاب میں کہیں نہ کہیں کچھ لکھا ہوتا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جبکہ اس ٹائم پہ انڈیا میں بہت سے لوگ ٹریول کرتے تھے، انہوں نے بھی کہیں کسی کتاب میں کچھ نہیں لکھا. تو یہ بات میرا نہیں خیال کہ سچ ہے. بلکہ دوستوں ہسٹری میں اس کے بالکل اپوزٹ ملتا ہے. ہسٹری سے پتہ چلتا ہے کہ شاہ جہاں نے ایک بہت بڑی سیٹلمنٹ اس جگہ آباد کی تھی which was known as تاج گنج، جو آج بھی اسی جگہ پہ ایگزسٹ کرتی ہے. ہزاروں کی تعداد میں آرٹیسنز، میسنز اور مزدور وہاں آباد کیے گئے تھے with their families from different part of the empire، تاکہ وہ سب مل کر ساتھ کام کر سکیں. ان مزدوروں کی جو فیملیز تھیں وہ آج بھی ادھر ہی آباد ہیں اور اپنا کام کر رہی ہیں اور اپنے فور فادرز کی سکلز کو پریکٹس کرتی ہیں. ایکچولی میں ہوا کیا تھا، تاج محل بنانے کے بعد پورا ایک نیا امپیریل سٹی ڈیولپ کیا گیا جس کا نام شاہ جہان آباد رکھا گیا، جس کو آج دنیا اولڈ دلی کے نام سے جانتی ہے. لاجیکلی سوچ کر دیکھیں، تاج محل، ریڈ فورٹ، جامع مسجد، یہ سارے مونومنٹس ایک ہی ایرا میں بنے ہیں. اگر شاہ جہاں مزدوروں کے ہاتھ کاٹ دیتے تو یہ مونومنٹس کیسے بنتے؟ شاہ جہاں کے پیریڈ کو ایکچوئل کے اندر مغل آرکیٹیکچر کا گولڈن ایرا مانا جاتا ہے. یہ سب اسی لیے پاسبل ہوا کہ شاہ جہاں نے اپنے مزدوروں کی پذیرائی کی، ان کو انعامات سے نوازا، نہ کہ ان کے ہاتھ کاٹ دیے. آج کل تاج محل بہت سے لوگوں کے لیے ایک سمبل آف لو ہے، آرکیٹیکچرل مارول ہے، دنیا کا ون آف دی آفیشیل 7 ونڈر ہے، یونیسکو کی ورلڈ ہیریٹیج سائٹ ہے، انڈیا کی موسٹ پاپولر ٹورسٹ سائٹ ہے جس کو دیکھنے دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں، اور یہ انڈیا کا پرائڈ ہے. تو دوستوں، اگر آج کے بعد پھر کبھی آپ کو تاج محل سے ریلیٹڈ اسی طرح کی کوئی کنسپریسی سننے کو ملے تو میری ویڈیو ان لوگوں کو ضرور ریفر کیجیے گا. اور اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور کامنٹ ضرور کریں تاکہ آپ کا فیڈ بیک مجھ تک پہنچ سکے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اس اپنے پن کے ساتھ کہ آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیں گے. خدا حافظ.